अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली जी व्लॉग्स। आज तारीख है 9 मार्च 2026। कुछ लोग कमेंट्स में लिखते थे कि अली भाई आप तारीख बता दिया करें। ज़ाहिर है कुछ लोग 2-3 दिन बाद वीलॉग को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि मैं उन्हें तब की खबर दे रहा हूँ, तो ये बेहतर है कि तारीख वीलॉग में बता दी जाए। बहरहाल आज की अहम अपडेट्स आपके साथ इस वीलॉग में मैं शामिल करूँगा। अमेरिका और इसराइल ने जो ईरान पे हमला किया है, वो जंग इस वक्त एक नए फेज़ के अंदर दाखिल हो गई है। ईरान के ऊपर बहुत बड़ा हमला इसराइल की तरफ से, उनके आयल के ज़खायर के ऊपर पेट्रोल जो है वो $200 फ़ी बैरल से ऊपर जाने की धमकी ईरानी जो स्पोक पर्सन है पासदारान इनकलाब के, उन्होंने दे दी। कतर के वज़ीर-ए-आज़म का इंटरव्यू। इस वक्त पाकिस्तान इस जंग के अंदर कैसे शामिल होगा, ये तफसीलात तमाम आपके सामने रखता हूँ कि इसकी क्या निशानियाँ हमें नज़र आ रही हैं कि पाकिस्तान इसके अंदर शामिल हो सकता है या नहीं। आपके साथ सबसे पहले अपने से रिलेटेड एक छोटी सी खबर शामिल कर लूँ। पाकिस्तान की जो टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी है, पाकिस्तान का इदारा है, उन्होंने मेरे ख़िलाफ़ एक्स की इंतज़ामिया, साबका ट्विटर की जो इंतज़ामिया है, उन्हें शिकायत की है, उन्हें रिपोर्ट किया है कि इस शख्स ने पाकिस्तान के लॉ को ब्रेक किया है, इसने वायलेट किया है पाकिस्तान के कानून को, पाकिस्तान के लॉ को। अब वो लॉ कैसे मैंने ब्रेक किया है, आपने इस छोटी सी एग्ज़ाम्पल से ज़रा समझना है कि पाकिस्तान के इदारे इस वक्त चल कैसे रहे हैं, पाकिस्तान के इदारों पे किन लोगों का कब्ज़ा है, रियासत कैसे लौंडी बनी हुई है शरीफ ख़ानदान के सामने। आपने बस इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना है इस छोटी सी एग्जांपल से। मुझे ईमेल आती है एक्स की इंतज़ामिया से, ट्विटर की, वो मुझे कहते हैं कि पाकिस्तान ने बहैसियत रियासत, वहाँ के टेली कम्युनिकेशन इदारे ने हमें रिपोर्ट किया है कि आपका ये जो कंटेंट है ये पाकिस्तान के लॉ को वायलेट कर रहा है। अब आप ज़रा कंटेंट देखें वो क्या है। उस कंटेंट को जिन्हें टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ये समझती है कि पाकिस्तान का लॉ वायलेट कर रहा है, उसके अंदर मैंने एक 24 न्यूज़ का एक बुलेटिन, छोटा सा टुकड़ा उसका मैंने चलाया, जिसमें 24 न्यूज़ ये बता रहा है कि नून लीगी MPA जो हैं शुमाइला राना, उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर LLB के इम्तिहानात में अपनी जवाबी कापियाँ जो थी उनके ऊपर अपना नाम, अपना ओहदा लिख करके मुंतज़मीन को भेजा कि मुझसे रब्ता करें आप, जिस पर कमेटी ने एक्शन लिया और इस खातून को 1 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया पंजाब यूनिवर्सिटी से। अब ये खबर मेरी नहीं थी, ये खबर थी 24 न्यूज़ की, और ये खबर थी भी 7-8 साल पुरानी। अब मैंने YouTube से इस क्लिप को उठाकर एक्स के ऊपर पोस्ट कर दिया और इसके ऊपर लिखा कि इस खातून के ऊपर जो साबित शुदा क्रेडिट कार्ड चोर हैं, पराए पैसों से ज्वेलरी खरीदी और बैंक के साथ फ्रॉड करती पकड़ी गई। ये सिर्फ क्रेडिट कार्ड चोर ही नहीं बल्कि ये पंजाब यूनिवर्सिटी से ब्लैक लिस्ट भी है। नून लीग चोरों उचक्कों का अड्डा है, ये आप पढ़ सकते हैं, ये चीज़ मैंने लिखी है। अब ये एक सियासी जमात का तर्जुमान बना हुआ है ये इदारा, टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी जो इस वक्त है। इनको ये लगता है कि मैंने यहाँ पे पाकिस्तान के लॉ को वायलेट कर दिया है। मतलब ये खातून, मैं कल इसके ऊपर तफसील से व्लॉग कर चुका हूँ, जो लोग देख चुके हैं उसे तो दोबारा बातें रिपीट हो जाएंगी। मुख्तसरन आपको बता दूँ, आज से 16-17 साल पहले ये खातून एक जिम खाना से साथ खड़ी किसी खातून के बैग से कार्ड निकालती हैं। ये शुमाइला राना जो नून लीग की MPA हैं और जिन्होंने परसों TV पे बैठकर ये बात कही कि हमने 50 रुपये पेट्रोल बढ़ाया, अच्छा किया, हम 100 रुपये बढ़ा लेते तो आप क्या कर लेते। ये खातून जिम खाना में दूसरी खातून के बैग से क्रेडिट कार्ड निकालती हैं, चोरी करती हैं, फिर पास एक ज्वेलरी की शॉप पर जाती हैं, वहाँ 80,000 रुपये उस वक्त के, जो कि आज लाखों में बनते हैं, 80,000 की ज्वेलरी खरीदती हैं और जो रसीद होती है उस सोने की, उसके ऊपर जेली साइन करती हैं। उसकी तस्वीरें मैंने चलाई व्लॉग के अंदर, Z से साइन करती हैं, हालांकि इनका नाम शुमाइला है, लेकिन जिसका क्रेडिट कार्ड था उसका नाम था जरका मलिक, तो इन्होंने ऊपर नाम पढ़ के Z से साइन किया। फिर ये खातून बैंक में कॉल करके एक और फ्रॉड करती हैं, उनसे पूछती हैं कि इसके अंदर लिमिट कितनी है, और आगे जब तस्दीक के लिए वो बर्थडे पूछता है तो ये खातून बंद कर देती हैं फ़ोन। ये इस तरह के संगीन जुराइम के अंदर मुलव्वस खातून नून लीग का फ्रंट फेस है इस वक्त। नून लीग बहैसियत जमात इन टेलीविजन पर भेजती है अपना नैरेटिव देने के लिए। इस खातून के लिए, इस करप्ट खातून के लिए, इस मुजरिम खातून के लिए, जिन्हें पंजाब यूनिवर्सिटी बैन कर चुकी है, जिनके ऊपर साबित शुदा करप्शन और चोरी के इल्जामात, CCTV फुटेज और ऑडियो रिकॉर्डिंग तक मौजूद है इंटरनेट के ऊपर, इस खातून का एक सच लोगों के सामने रखने के ऊपर पाकिस्तान की रियासत को यह लगता है कि हम वायलेट कर रहे हैं पाकिस्तान के कानून को। ये एक छोटी सी एग्जाम्पल है समझने के लिए कि इस तरह से आज पाकिस्तान चलाया जा रहा है। ये पूरी की पूरी रियासत और ये इदारे जो हैं, ये शरीफ ख़ानदान के सामने लोंडी बने बैठे हुए हैं इस वक्त। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये इसी तरह पाकिस्तानियों को प्रेशराइज करते हैं, इसी तरह ये दबाते हैं कि इनके खिलाफ कोई बात ना करे, इनके खिलाफ आकर के कोई बोले ना।
बहरहाल ये एक चीज़ आपको बतानी थी ताकि आपको इस हवाले से थोड़ी अंडरस्टैंडिंग हो कि रियासत इस वक्त चल कैसे रही है, इदारे इस वक्त कर क्या रहे हैं। ये खिदमत शुमाइला राना जैसों के लिए ही हो रही है, बस यही बैठे हुए हैं। ज़ाहिर है जिस वक्त जर्नैल अपने मफाद के लिए फार्म 47 दे करके इस तरह के ठगों और चोरों को हमारे ऊपर मुसल्लत, अल्लाह माफ़ करे, ये काउंसलर बनने लायक नहीं थी, किसी कमेटी किसी जरगे में बैठने जोगी ये खातून नहीं है। इसको पंजाब असम्बली के अंदर भेजा हुआ है कानून साजी करने के लिए। 12 करोड़ के सूबे की आवाम जिंदगी कैसे गुजारेगी इस बात का फैसला ये खातून करेगी। क्रेडिट कार्ड चोर, बैंक से फ्रॉड करने वाले, यूनिवर्सिटियों से बैन होने वाले, ये जाहल अज्जड मुनाफिक और बदतरीन चोर ये इस वक्त हमारे ऊपर मुसल्लत किए हैं। ये बात आपने सोचनी है पाकिस्तानियों ने। एक स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त वायरल हो रहा है, उसमें समा न्यूज़ का गालबन वो स्क्रीनशॉट है। कर्नल एजाज एक जूम मीटिंग है, उसके ऊपर कर्नल अमार लिखा हुआ है और तासुर ये दिया जा रहा है कि ये वज़ीर आज़म की जो आज मीटिंग हो रही है उसके अंदर वज़ीर ख़जाना मौजूद हैं और वहाँ पर कोई कर्नल हैं वो मौजूद हैं। ये तासुर इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर। तारिक मतीन साहब ने इसको रीट्वीट किया, मोहम्मद उमैर साहब सहाफ़ी हैं, उन्होंने इसको लगाया और सब सवाल पूछ रहे हैं इस वक्त कि ये क्या है। अभी ये तकरीबन 15-20 मिनट पहले ही सोशल मीडिया के ऊपर स्क्रीनशॉट आया। इसकी तहकीकात मज़ीद होंगी, लेकिन अब तक का जो सिनेरियो नज़र आ रहा है वो यही है कि वज़ीर आज़म की जो मीटिंग है उसके अंदर भी कोई कर्नल साहिबान बैठे हुए हैं कि आज वज़ीर आज़म ने क्या फ़ैसले करने हैं। ये तासुर इस वक्त सोशल मीडिया के सारिफीन जो हैं वो इस वक्त दे रहे हैं इस स्क्रीनशॉट को लेकर के कि वज़ीर आज़म की जो मीटिंग हो रही है उनके अंदर फ़ैसले जो हैं वो कर्नल साहिबान कर रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान इस जंग के अंदर कैसे शामिल होगा इस हवाले से मैं आपके सामने एक सोशल मीडिया पे इंटरव्यू बहुत वायरल हो रहा है इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक के अंदर, ना सिर्फ पाकिस्तान के सोशल मीडिया बल्कि वेस्टर्न मीडिया के अंदर, अरब मीडिया के अंदर, ईरान के अंदर भी। ये प्रोफेसर जियांग हैं, ये एक पॉडकास्ट के अंदर मौजूद थे। एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में जब ये बताते हैं कि सऊदी अरब से अमेरिका ने अपने सफारतकार जो हैं या अपना अमला जो है उन्हें मूव कर लिया है और इसके हाईली चांसेस हैं कि ईरान वहाँ पे स्ट्राइक करे और जो पाकिस्तान है वो सऊदी अरब के साथ क्योंकि एक दिफाई मुआहदे के अंदर मौजूद है तो वो रिबटल करेगा, सऊदी अरब की तरफ से ईरान के ऊपर स्ट्राइक करेगा या उसके अंदर शामिल होगा या ज़मीनी कार्रवाई करेगा। तो ऐसे में अमरीकी फ़ौज अगर बूट्स ऑन ग्राउंड आती है तो वो बलूचिस्तान से ईरान के अंदर शामिल होगी। ये एक सहाफ़ी हैं जिनके मुताबिक उनका ये सीनियर समझे जाते हैं। इस वक्त जो ख़ास सिनेरियो बना हुआ है जियोपॉलिटिकल स्पेशली ईरान और मिडल ईस्ट के हवाले से, इसके ऊपर इनका जो एनालिसिस है वो बहुत ज़्यादा वायरल रहता है वेस्टर्न मीडिया के अंदर। लोग इनकी बात को बिलीव करते हैं एंड ही थिंक्स दैट कि अब जो सिनेरियो बन रहा है उसमें पाकिस्तान शामिल होने जा रहा है और अमरीकी ट्रूप्स जो हैं, अमरीकी फ़ौज जो है वो बलूचिस्तान से यहाँ पर दाखिल हो सकती है। बहरहाल ये इनकी अपनी राय भी हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान का जो एक माजी है वो भी इसी तरफ इशारा करता है कि जब अमेरिका ने अफगानिस्तान पर हमला करना था तो तब भी पाकिस्तान ने स्पेस दी थी, तब भी पाकिस्तान नेटो को भी रास्ता देता था, तब भी पाकिस्तान के अंदर से अमरीकी तैयारी उड़ते थे, वहाँ पे बमबारी होती थी। ये बहरहाल हमारा माजी तो अपनी जगह पे मौजूद है। अब इसके अंदर दूसरी अहम चीज़ ये है कि फील्ड मार्शल साहब जो हैं पाकिस्तान के वो सऊदी अरब गए, वहाँ के वज़ीर दिफा से उनकी मुलाकात हुई। वज़ीर दिफा ने ओपनली ट्वीट किया अरबी और अंग्रेज़ी दोनों ज़बानों के अंदर और इसमें कहा कि हमने अपने दिफाई मुआहदे की याद दहानी करवाई है। और उसके बाद एक सहाफ़ी हैं सऊदी अरब के, इनका नाम है सऊद हाफिज़ साहब। सऊद हाफिज़ साहब ये वाज़ेह अल्फाज में लिखते हैं कि फील्ड मार्शल की जो मुलाकात थी डिफेंस मिनिस्टर सऊदी अरब के साथ उसमें उन्होंने यकीन दिलाया कि अगर कोई स्ट्राइक होती है, कोई मिसाइल आता है सऊदी अरब की तरफ तो उसका जवाब अब जो है वो पाकिस्तान ईरान को देगा। ये एक सीनियर सहाफ़ी सऊदी अरब के समझे जाते हैं, उन्होंने इस खबर को भी रिपोर्ट किया। दूसरी जानब पाकिस्तान ने आज 5 दरख्वास्तें कर दी सऊदी अरब से, $5 अरब जो है वो 10 साल के लिए मुद्दत मांग ली। आसान अल्फाज में आपको बताऊं, ये पहले से पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। रोल ओवर के लिए ये जो कर्जा है पाकिस्तान को दिया हुआ है उन्होंने, सऊदी अरब ने, ये इसकी मुद्दत बढ़ा रहे हैं। आसान सिंपल अल्फाज में आम लोग देखते हैं, यहाँ पर ख़वातीन देखती हैं वी लोग को, तो समझाने के लिए अगर आपने किसी से कर्जा लिया हो और आप मुकर्ररा वक्त पर देने की इस्तिताअत ना रखते हो तो आप उससे टाइम मांगते हैं कि हमें 5 साल का टाइम दे दें, 5 महीने का दे दें, 5 दिन का दे दें। पाकिस्तान अब मज़ीद 10 साल का वक्त मांग रहा है इस कर्ज़े को रोल ओवर करने के लिए। इसके साथ और पेट्रोल वगैरह की रियायतें वगैरह भी 5 दरख्वास्तें इन्होंने लिखी हैं पाकिस्तान ने। कुछ दिन पहले सऊदी अरब की तरफ से ये जवाब आया था बड़ा सख्त किस्म का कि अब हम टैक्स पेयर का पैसा इस तरह से नहीं बांटेंगे, वहाँ के जो मिनिस्टर हैं फाइनेंस के उनकी तरफ से। तो फिर अगले दिन फील्ड मार्शल साहब की वहाँ मुलाकात होगी और आज पाकिस्तान ने दरख्वास्तें लगा दी। ऐन मुमकिन है कि ये दरख्वास्तें कबूल हो जाएं और ये पैसा पाकिस्तान को मज़ीद 10 साल के लिए मिल जाए। लेकिन यहाँ पे अहम चीज़ ये है कि ये दरख्वास्तें जो हैं ये वैसे कबूल नहीं होंगी, क्योंकि 2 दिन पहले सऊदी वज़ीर जो हैं, उनके जो वज़ीर हैं, उनका बयान मौजूद है इंटरनेट के ऊपर, आप देख सकते हो। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तानियों को हम इस तरह से सऊदी टैक्स पेयर का पैसा नहीं देंगे, इसके लिए शराइत होंगी। तो अब ये शराइत अगर मानेंगे तो ये पैसा मिल जाएगा मज़ीद रोल ओवर के लिए, इनको 10 साल के लिए ये दस्तयाब होगा। बहरहाल इस सब के अंदर एक चीज़ और जो हम नोटिस कर रहे हैं वो ये हो रही है कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे अकाउंट अचानक एक्टिव हो गए और वो अकाउंट्स क्या कर रहे हैं, वो शिया सुन्नी इख्तलाफात को हवा दे रहे हैं। ईरान की सख्त मुखालफत
اور سنیوں کے حق کے اندر بات چیت کر رہے ہیں، اور وہ ایران سے ایک ڈسٹنس بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستانیوں کے ذہنوں کے اندر ایک نیریٹو گھسانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایران کے ساتھ جو ہو رہا ہے، ایران یہ ڈیزرو کرتا تھا، ایران نے شام میں یہ کیا، ایران نے فلاں جگہ پہ یہ کیا، یہ ساری چیزیں۔ تو اب اس چیز کے اوپر آپ نے ضرور نظر رکھنی ہے کہ اس وقت اسرائیل، دیکھیں جو سچ ہے، جو حقیقت ہے وہ بدلے گی نہیں۔ امریکہ اور اسرائیل دنیا کی دو بڑی طاقتوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا، ایران نے حملہ نہیں کیا، ایران اپنا دفاع کر رہا ہے۔ ایسے میں پاکستان کے اندر جو لوگ یہ کہیں گے کہ ایران کے اوپر اگر حملہ ہوا ہے تو وہ ٹھیک ہوا ہے، اسرائیل کے حق میں کھڑے ہوں گے، اس میں کوئی دو رائے تو ہے نہیں۔ یہاں پہ بات شیعہ سنی کی تو ہے نہیں نا، بہت سارے سنی ہیں جو اس وقت ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن ایک خاص اور مخصوص قسم کا نیریٹو سوشل میڈیا کے اوپر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اسرائیل کا 30 سے زائد جو ذخائر ہیں پیٹرول کے ایران کے اندر، وہاں پر حملہ ہوا، اس کے بعد تہران کے اندر تیزابی بارش تک کی خبریں اس وقت آ رہی ہیں کہ اس کے بعد جو ہیومیڈیٹی وہاں پر ہوئی اور جس طرح سے آئل فضا کے اندر جاتا ہے اینڈ آل، تو اس کے بعد تیزابی بارش تک کی اور اس کے اثرات ایران کے مختلف شہروں کے اندر پھیلنے کا خدشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ابراہیم ذوالفقاری جو ہیں وہ اسپوک پرسن ہے پاسداران انقلاب کے، ان کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر الجزیرہ جزیرہ نے سے کوٹ کیا، اس میں انہوں نے مسلمان ممالک جو ہیں گلف کے اندر اسپیشلی قطر، بحرین اور UAE وغیرہ، ان کو بڑا واضح پیغام دیا ہے کہ ہمارے خلاف آپ کی سرزمین استعمال نہیں ہونی چاہیے، ہمارے جو آئل ریزروز ہیں، جو ہماری آئل ریفائنریاں ہیں، جو جہاں پر آئل ذخائر ہیں، وہاں پر اس طرح کے اگر حملے کیے گئے تو پھر کوئی بھی محفوظ نہیں ہوگا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ کس کا آئل کہاں پہ رکھا جاتا ہے۔ ابھی میں ویلاگ کرنے سے پہلے دیکھ رہا تھا ٹویٹر ایکس کو، بہت ساری جگہوں سے یہ رپورٹس آ رہی تھیں کہ بڑے آئل کے ذخائر کے اوپر بحرین میں اٹیک کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے ایک چیز اور کہی ہے، وزران انقلاب کے جو اسپوک پرسن ہیں انہوں نے، کہ اگر دنیا یہ برداشت کر سکتی ہے کہ $200 فی بیرل تک پیٹرول کی قیمتیں، تو پھر اس جنگ کو مزید جاری رکھے۔ آبنہ ہرمز اس وقت بند ہے اور آج 30% پیٹرول کی قیمتیں دنیا بھر کی منڈیوں کے اندر بڑھ چکی ہیں، یعنی کہ $100 سے 108 105 کے درمیان انٹرنیشنل منڈیوں کے اندر اس وقت پیٹرول جو ہے وہ فروخت ہو رہا ہے، یعنی کہ 30% صرف ایک دن کے اندر پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں۔ ایک طرف ایران اور اسرائیل کی یہ سچویشن ہے، جنگ انتہائی پیک کے اوپر جا رہی ہے، اسرائیل پے در پہ اٹیک کر رہا ہے ایران کے اوپر، ایران اس کے جواب دینے کی کوشش کر رہا ہے، میزائل وہاں پہ پھینک رہا ہے، بہت سارے میزائلوں کو روکا جا رہا ہے، لیکن بہت سارے میزائل اسرائیل کے اندر تل ابیب، یروشلم کے اندر ٹارگٹ بھی کر رہے ہیں، گلف کنٹریز کے اندر ایران سٹرائک کر رہا ہے امریکی اڈوں کے اوپر، اور اب وہاں کے جو اسپوک پرسن ہیں فوج کے، انہوں نے یہ واضح کر دیا کہ اب ہماری اگر آئل ریزروز وغیرہ کو نقصان پہنچایا گیا تو گلف کنٹریز کے بھی ریزروز جو ہیں وہ نہیں بچیں گے۔ ایک طرف ایران کی 30 سے زیادہ آئل کی جو ذخائر ہیں اس کے اوپر اسرائیل کے حملے ہیں، جبکہ دوسری طرف پاکستان کا یہ سینیریو بنا ہوا ہے کہ اس میں انٹرنیشنل جو اینالسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اس جنگ کے اندر شامل ہونے جا رہا ہے۔ بہرحال یہ تو واضح ہے کہ کسی نے ٹویٹر پہ لکھا، انکیڈو صاحب نے، وہ کہتے ہیں کہ آپ کے پڑوس میں، آپ کے محلے میں کسی کو لاتے گھوسے مارے کوئی زخمی ہو جائے اور آپ اس کی عیادت کے لیے جائیں کہ بڑا برا ہوا یار تم زخمی ہو گئے، لیکن اٹھتے ہوئے اس سے 5000 روپے بھی مانگ لیں، تو پاکستان نے بالکل وہی کام کیا ہے کہ یہ وہاں پہ گئے ہیں کہ جناب حاضر خائی کے لیے گئے ہوں گے، تیمارداری کے لیے گئے ہوں گے، واپسی پہ انہوں نے $5 ارب جو ہے وہ انہوں سے مانگ لیا، اور انہوں نے بلایا تھا کہ جناب ہمارا آ کر کے آپ دفاع کریں، ایران کو آپ سے ہم نے ڈرانا ہے، انہوں نے کہا پہلے ہمیں پیسے دیں۔ سیدھی سی بات ہے، یہی آج کا سچ ہے، یہی خبروں کے اندر ہے اور یہی حقیقت ہے۔ بہرحال ایک طرف ایران کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، دنیا تیسری عالمی جنگ کی طرف بڑھ رہی ہے، اسرائیل نے 30 سے زیادہ آئل ریزروز کے اوپر دھماکے کر دیے ایران کے، آبنہ ہرمز بند ہے، اور دنیا میں پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ اس وقت $100 فی بیرل سے بھی اوپر چلی گئی، جبکہ پاکستان کے اندر 40 سے زیادہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جائیدادیں ضبط کرنے کا آرڈر دے دیا گیا۔ یہ ایسے ریاست چل رہی ہے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا دنیا میں کیا ہو رہا ہے، یہ مفادات کی جنگ ہے، یہ اپنے ایک پاؤ بوٹی کے لیے پوری بھینس ذبح کرنے والے ہیں، انہیں بس اپنے مفادات سے مطلب ہوتا ہے، انہیں قومیت سے، عوام کے جذبات سے، صحیح غلط سے، پاکستان کے مستقبل سے، پاکستان کی قوم کے مفاد سے کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ صرف اپنا سوچتے ہیں۔ اور اس وقت ریاست کا جو مفاد ہمیں نظر آ رہا ہے وہ اسی چیز میں ہے کہ PTI کو تنو، عمران خان کو باہر نہیں آنے دینا۔ یہ تحریک انصاف کے 40 سے زیادہ جو رہنما ہیں، ان کے اوپر GHQ حملے کا کیس تھا جس میں شہباز گل، زلفی بخاری اور عمر ایوب صاحب بھی ہیں، ان کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی تھی۔ اب حکم دیا گیا DC وغیرہ کو ان کی جائیدادوں کو جا کر کے ضبط کریں۔ DC جائے گا، تالا لگائے گا، کسی گھر پہ لگا دے گا، ڈیرے پہ لگا دے گا، کہیں کو دکان نظر آئے گی اس کے نام پہ عمر ایوب کی تو اس کی بھی لگا دے گا، شہباز گل کی اگر کوئی ہوئی گھر وغیرہ وہاں پنجاب میں تو اس کو بھی لگا دے گا۔ تو اب ان کے لیے جو اہم مقصد ہے وہ یہ ہے۔ بہرحال دوسری جانب کیا ہو رہا ہے اس سارے سینیریو کے اندر، جب تیسری جنگ عظیم کی طرف دنیا بڑھ رہی ہے تو عمران خان کو جو 2022 میں وزیر آباد میں جو اٹیک ہوا تھا عمران خان صاحب کے اوپر، اس اٹیک میں عمران خان کے اوپر حملے کو بچانے والا جو شخص تھا، ابتسام حسن ان کا نام ہے، انہوں
میں آپ کو یاد ہوگا جس شخص نے نوید جو قاتل تھا، حملہ کر رہا تھا، شوٹر تھا، عمران خان کو مارنا چاہ رہا تھا، اس کے ہاتھ کو پکڑ کے اسے پستول لی تھی، اس کو کسی نے اغوا کر لیا. نامعلوم افراد پتہ نہیں کہاں لے گئے. فجر کی نماز پڑھ کے گھر سے باہر نکلے ہیں تو اس کے بعد نامعلوم افراد ان کو اٹھا کر کے لے گئے. ابھی ایک صحافی ذہین لغاری غالباً ان کا نام ہے، ان کا ایک ٹویٹ دیکھا، انہوں نے کہا کہ وکیل نے ایک بیان دیا ہے کہ وہ واپس آ گئے ہیں، اور ان سے جب پوچھا ہم نے تو انہوں نے کہا ہمیں فرشتے لے گئے تھے. لیکن اس خبر کی ابھی تک کنفرمیشن نہیں ہوئی. ہو سکتا ہے کہ وہ آ گئے ہوں واپس، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ خبر جو ہے وہ بس ان کا ٹویٹ ہی ہو. لیکن بہرحال یہ یہاں تک خبر اپنی جگہ موجود ہے کہ ان کو اٹھا کر کے نامعلوم افراد لے گئے. ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ایک عام کارکن خان صاحب کے ووٹر ہیں، ٹھیک ہے. ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، ان کا کوئی بڑا سوشل میڈیا نہیں ہے، کوئی ویلاگ نہیں کرتے، وہ کوئی ٹویٹس نہیں کرتے. ایک عام آدمی اس کو اٹھا کر کے لے کے جانے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ اس کے پیچھے یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آنے والے جو وقت میں کیسز کے اندر اس چیز کو استعمال کیا جائے. عمران خان کے خلاف جب ظاہر ہے گواہیاں ہوں گی، عدالت بلائے گی، وہاں پر جو لوگ موجود تھے اس میں وہ بتائیں گے کہ بھائی وہ بندے کے پاس پستول تھا، وہ مار رہا تھا، ٹھیک ہے، اور تو جو پھر مار رہا تھا پھر اس سے جج پوچھے گا. تو اب اس میں کوئی کسی قسم کی سہولت کاری ان کو چاہیے ہوگی تو اس کو وہ اٹھا کر کے لے گئے. تحریک انصاف کو خاص طور اس کے اوپر نظر رکھنی چاہیے اور جتنا ہو سکے ان کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. یہ عمران خان کی زندگی سے جڑا ہوا بہت اہم معاملہ ہے. عمران خان صاحب کو جو لوگ مارنا چاہتے تھے ان کے نام سامنے آنے چاہیے. یہ کیس انتہائی اہم ہے اور تحریک انصاف کی جو قیادت ہے خاص کر کے خیبر پختونخوا میں اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے وہ انہیں تحفظ دیں، انہیں محفوظ مقام پہ رکھیں. یہ بہت اہم شخصیت ہے، موقع واردات کے اوپر موجود تھے یہ جس وقت یہ سارا کچھ ہوا. یہ ضرور ان کی آگے چل کر کے عدالت کے اندر گواہیاں ہونی ہیں، ان پہ کسی قسم کا پریشر نہ آئے اور انہیں ڈرا دھمکا کر کسی طرح سے اس معاملے میں سے کوئی بینیفٹ اٹھانے کی کوشش نہ کی جائے دوسری جانب سے. تو بہرحال اس کے اندر مجھے ایک یہ معاملہ نظر آتا ہے کہ ان کو اٹھا کر کے لے کے جانے کے پیچھے یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. بہت ساری چیزیں یقین جانیے لکھ کر کے رکھی ہوئی تھی لیکن ویلاگ کافی لمبا ہو گیا. اگلے ویلاگ میں آپ سے پھر بات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.